रहीम, मैं हूं आपका दोस्त टिका खान सानी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज वफाकी काबीना के इजलास में बहुत सारे एजेंडा आइटम ज़ेर बहस लाए गए। ख़ास तौर पे पार्क व्यू जो इस्लामाबाद की हाउसिंग सोसाइटी है वो ज़ेर बहस लाई गई। इसके साथ साथ नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम और साथ ही मीडिया और हुकूमत के रिलेशनशिप उस पर भी बात हुई। इसके साथ साथ लापता अफराद के हवाले से नया कानून लाने से मुतल्लिक बात हुई। कब्ज़ा माफिया के ऊपर ब्रीफिंग हुई और ख़ास तौर पे इसके साथ साथ जो वज़रा की हाज़िरी है उस हवाले से भी इजलास में ख़ासी बहस हुई। सबसे पहले तो मैं बताऊंगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तमाम वफाकी वज़रा को ये हिदायत की है कि वो हर सूरत में पार्लियामेंट हो, कौमी असम्बली या सेनेट में अपनी हाज़िरी यकीनी बनाएं। प्राइम मिनिस्टर ने तो ये कहा कि मेरे पास एक लिस्ट मौजूद है जिसमें तमाम वफाकी वज़रा की कितनी प्रेजेंस है, कितनी हाज़िरियाँ हैं, कितने उन्होंने जवाब खुद जाके पेश किए और खुद जाके बोले, ये तमाम तफसीलात मौजूद है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि अगर अब आप पार्लियामेंट में जाके खुद पेश नहीं होंगे तो आइंदा इजलास में मैं वो सारे नाम एक्सपोज करूंगा और सबसे पूछूंगा। प्राइम मिनिस्टर ने ये हुक्म दिया है कि तमाम लोग जाके अपने जवाब दें। अब पार्लिमानी मिनिस्टर या पार्लिमानी मशीर या सेक्रेटरी या वजीर मुमलकत पार्लिमानी वो नहीं जवाब देंगे। अब तमाम वज़रा खुद जाके या उनके पार्लिमानी सेक्रेटरीज जो हैं मुआवनत करेंगे और वो खुद जाके जवाब देंगे। एक तो ये हिदायत सामने आई है। दूसरा, प्राइम मिनिस्टर ने आज पॉलिसी स्टेटमेंट दी है कि तमाम पूरे पाकिस्तान में जितनी भी सरकारी अराज़ी पर कब्जे हैं उनके खिलाफ, कब्जा माफिया के खिलाफ, लैंड ग्रेबर्स के खिलाफ कार्रवाई की जाए। प्राइम मिनिस्टर ने ये हिदायत दे दी है और कहा है कि चारों सूबे एक्शन लें, वफाक भी एक्शन लेगा। रेलवे की ज़मीनें तो पहली वागजात कराई जा रही हैं। इसके साथ साथ आज फिर काबीना के इजलास में ब्रीफिंग दी गई कि पिछले 2 सालों के दौरान सरकारी अराजी पर जो कब्जे थे 250 अरब रुपए की सरकारी अराजी वागजात कराई गई है। 36 लोगों ने से ये कब्जे छुड़ाए गए हैं, जिसमें कई नाम आज फिर काबीना के इजलास में पेश किए गए। खासतौर पर कोकर बरादरान और इसके अलावा जावेद लतीफ़ और गुजरांवाला से खुरम दस्तगीर और साथ ही इसके अलावा दानियाल अजीज और कई नाम राना तनवीर चौधरी तनवीर समेत कई नाम जो है आज काबीना में फिर ज़ेर बहस आए। प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि तमाम ज़मीनें जो है वो वागजात कराई जाएंगी। इसके साथ साथ लापता अफराद के हवाले से, मिसिंग पर्सन के हवाले से ये पॉलिसी स्टेटमेंट है प्राइम मिनिस्टर की कि फौरी कानून साजी की जाए। इस हवाले से सख्त कानून बनाया जाए ताकि कोई भी लापता ना हो, कोई गुमशुदा ना हो, कोई मिसिंग पर्सन ना हो। इस हवाले से जो कि इंटर कोर्ट अपील का मामला था तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मुस्तकिल कानून साजी होनी चाहिए और ये अमल रुकना चाहिए, क्योंकि अब जमहूरी हुकूमत है, अब जंगी हालात नहीं और ना ही ऐसे हालात हैं कि लोग लापता हों। इस हवाले से प्राइम मिनिस्टर ने आज और पूरी काबीना ने फैसला किया है कि जल्द कानून साजी की जाएगी ताकि अमल रुक सके। इसकी आड़ में बहुत सारे सियासी पार्टियां भी फ़ायदा उठाती हैं और इसको इशू बनाती हैं, इस वजह से इसको हैंडल करना ज़रूरी है। इसके साथ साथ नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम ख़ास तौर पे वो ज़ेर बहस लाई गई है और प्राइम मिनिस्टर ने, पूरी काबीना ने इसकी तारीफ़ की कि नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम बेहतरीन तरीके से चल रही है। बल्कि एक हाउसिंग स्कीम है ठलियाँ के करीब, उसका भी जिक्र हुआ और ख़ास तौर पे उसमें तो डिस्कशन हुई। जो गुलाम सरवर खान है उन्होंने भी इसमें बात की और साथ ही आज़म स्वाति ने भी बात की कि ऐसा तो नहीं कि कहीं ये जो बंद हो रही है ये वो अकरम दुरानी वाला मामला ना हो, उस पर अरबों रुपये थे, तो बल्कि उस पर तो गुलाम सरवर खान ने बाद में फिर लुकमा दिया कि ये ना हो कि वही नाम निकले, इसका मामला पहले देख लें। तो ये नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के हवाले से आज ब्रीफिंग दी गई है। 50 लाख घरों का मनसूबा तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। इस हवाले से कर्ज़ों की इजरा और दीगर तमाम तफसीलात इसमें रखी गई हैं। रेलवे के हवाले से एक कमेटी बनाई गई है, कन्वीनर उसके आज़म स्वाति होंगे और बाकी लोग उसके मेंबर होंगे। इसके साथ साथ जो वीज़ा रजीम के हवाले से अहम फैसला किया गया है कि वीज़ा रजीम के ऊपर ब्रीफिंग दी गई है काबीना को कि तमाम पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान की जितनी भी एम्बेसीज हैं मुख्तलिफ ममालिक में, अब वो आई वीज़ा जारी करेंगी, इंटरनेट वीज़ा। इस हवाले से तमाम इंतजाम करने की हिदायत दे दी गई है और बहुत ही जिद्दत आई है इस फैसले में और इस अमल में
کہ اب آئی ویزا جو ہے وہ جاری کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ چونکہ پرائم منسٹر نے باقاعدہ طور پہ ہدایت دے دی ہے کہ اس حوالے سے فوری اقدامات کیے جائیں تاکہ پورے پاکستان میں پاکستان کی ایمبیسیز میں یہ عمل جو ہے وہ خوش اسلوبی سے حل ہو۔ پرائم منسٹر نے آج خاص طور پہ جب قبضہ مافیا کی بات ہو رہی تھی تو پرائم منسٹر نے بات کی کہ اب تحریک انصاف کی حکومت ہے اور تحریک انصاف کی حکومت میں پچھلے 2 سال میں LDA کے دفتر کا کوئی ریکارڈ نہیں جلا، کہیں آگ نہیں لگی۔ وہ اتفاقی آگ لگتی تھی نا ریکارڈ جلانے کے لیے، تو پرائم منسٹر نے تنزن یہ کہا کہ اب کوئی آگ نہیں لگی کیونکہ تحریک انصاف کی حکومت ہے اور اب ایمانداری سے کام جاری ہے اور ایمانداروں کی حکومت ہے۔ اجلاس میں شاہد گوندل تحریک انصاف کے جو رہنما اور سینئر وکیل منڈی بہاؤالدین سے ان کا تعلق ہے اور وہ لیگل ایڈوائزر تھے تحریک انصاف کے، بہت سارے معاملات کو دیکھتے تھے۔ آج ان کی چونکہ رحلت ہو گئی ہے، ان کو کرونا کی وجہ سے وہ بڑا لڑتے رہے، فائٹ کرتے رہے، لیکن بالآخر کلیپس کر گئے اور ان کی مغفرت کی آج دعا کی گئی کابینہ میں۔ پرائم منسٹر نے کہا کہ وہ بڑا قیمتی ایسٹ تھے۔ آج کابینہ نے ان کے لیے بھی فاتحہ خوانی کی اور ان کے روح کے اصال ثواب کے لیے دعا کی۔ اس کے علاوہ سول ایویشن کا ایجنڈا اس کو تو مؤخر کر دیا گیا ہے۔ FC کی خدمات دی جائیں گی بائی الیکشن کے لیے تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا کی حکومت کو، تاکہ وہاں پہ معاملات سیکیورٹی کے معاملات جو ہوں بہترین انداز میں حل ہو سکے۔ اس کے علاوہ اقتصادی رابطہ کمیٹی کے فیصلوں کی توثیق اور ECCI کے فیصلوں کی توثیق اور ساتھ ہی جو CPEC کے حوالے سے کمیٹی ہے اس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی ہے۔ آج بہت اہم ایجنڈا آئٹم علیم خان کی پارک ویو سوسائٹی، جس کے بارے میں عدالت نے فیصلہ دیا ہے اس کا NOC مؤخر کرنے کے حوالے سے، آج کابینہ کے اجلاس میں وہ ایجنڈا آئٹم زیر بحث آیا کہ کابینہ نے اب کیا فیصلہ کرنا ہے، چونکہ کابینہ کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ تمام جو زون 4 ہے اس کے اندر جو نیشنل پارک کے جگہ پہ سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں، ہاؤسنگ سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں، اس حوالے سے کابینہ فیصلہ کرے۔ تو یقیناً آج 4 سے 5 وزراء اس کے اوپر بولے۔ ایک تو فواد چودھری نے اس پہ بات کی، ڈاکٹر بابر امان نے اس پہ اوپر بات کی، اور اسد عمر نے بات کی، ملک امین اسلم نے بات کی، پرائم منسٹر نے خود اس کے اوپر بات کی۔ 4-5 وفاقی وزراء تھے۔ CDA نے اس کے اوپر بریفنگ دی کیونکہ CDA نے عدالت کے حکم پر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر عارضی طور پر یا پھر NOC معطل کر رکھا ہے پارک ویو ہاؤسنگ سوسائٹی کا، چونکہ جگہ کا معاملہ ہے تو جگہ کا کوئی اور جگہ کہا گیا ہے کہ اس کو دی جائے، کیونکہ ہاؤسنگ سوسائٹی تو ڈیولپ ہو چکی ہے۔ اور بریفنگ یہ دی گئی ہے کہ زون 4 میں تو جو نیشنل پارک کی جگہ ہے وہاں تو بہت ساری سوسائٹیز حد نگاہ آگے جائیں تو سوسائٹیز ہی سوسائٹی ہیں، مارگلا کے ساتھ ساتھ دامن میں بلکہ شروع میں ہی جڑی ہوئی تمام جگہ پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بن چکی ہیں۔ تو یہ چونکہ حساس معاملہ اس کو قرار دیا گیا ہے اور آج کابینہ نے مشترکہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ وزارت داخلہ جو ہے یہ ریکمنڈیشن تیار کرے اور آئندہ اجلاس میں یہ ریکمنڈیشن پیش کی جائے، کیونکہ ایک سوسائٹی جاتی ہے تو کئی سوسائٹیز جاتی ہیں تو ایک گرتاب میں پھنس سکتی ہے۔ جو بھی حکومت ہو یا کابینہ ہو یا پھر ادارہ ہو، تو اس حوالے سے بہت ہی سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہے۔ ڈاکٹر بابر امان نے تو بھرپور دفاعی بات کی کہ چونکہ اب CDA بورڈ نے 2017 میں یہ فیصلہ کیا تھا، اسد عمر نے تو یہ کہا کہ فیصلہ کریں کہ CDA بورڈ نے اس وقت فیصلہ ٹھیک کیا تھا یا اب کے بورڈ نے ٹھیک کیا ہے، اب CDA ٹھیک کر رہا ہے۔ اگر اس وقت CDA بورڈ نے فیصلہ غلط دیا تھا تو ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور اس بورڈ نے ٹھیک فیصلہ دیا ہے تو اس کو کنٹینیو کریں، غلط دیا تو اس کے خلاف۔ تو اس طرح کی بات ہوئی۔ فواد چودھری نے بھی اس کے اوپر بڑی پازیٹیو بات کی، ملک امین اسلم نے نیشنل پارک کے اوپر بریف کیا، اور فیصلہ ہوا ہے کہ CDA بورڈ کے حوالے سے یقیناً اب وزارت داخلہ سفارشات تیار کرے گا۔ تو بیچ والا راستہ نکالنے کی اس وقت کوششیں ہو رہی ہیں تاکہ جو پارک ویو سوسائٹی میں بہت سارے گھر بن چکے ہیں، راستے ہیں، دوسری طرف عدالت کا فیصلہ ہے، سپریم کورٹ میں فیصلہ گیا ہوا ہے ریویو میں۔ تو اب دیکھیں اس حوالے سے تو پارک ویو زون جو نیشنل پارک زون ہے اس کے اندر چونکہ کچھ حصہ اس کا لگتا ہے، تو یقیناً اب اگلی کابینہ میں یا اس سے اگلی کابینہ میں اہم فیصلہ آ سکتا ہے کابینہ کا نیشنل پارک کے حوالے سے یا پھر جو پارک ویو ہے اس حوالے سے۔
इसके साथ साथ आज मीडिया के हवाले से रिलेशनशिप पर बात हुई। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जितना अच्छा ताल्लुक इस गवर्नमेंट का मीडिया के साथ, जितना अच्छा एहसन इकदाम हमने उठाए, उनके वाजबात अदा किए, एडवर्टाइजमेंट जो है वो बड़ी बर वक्त है और बेहतर अंदाज में हो रही है। कोई प्रेशर नहीं, कोई कदगन नहीं, कोई दबाव नहीं डाला जा रहा कि ये खबर चलाएं और ये ना चलाएं। तो प्राइम मिनिस्टर ने ये वादे किया है कि एक रिपोर्ट डिस्कस हुई कि शायद गवर्नमेंट और मीडिया के ताल्लुकात बेहतर नहीं है। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इस हवाले से इस रिपोर्ट को देखें और इसका पोस्टमार्टम करें, क्योंकि अब बेहतरीन ताल्लुकात हैं हमारे मीडिया के साथ, लेकिन ऐड देना और हमायत लेना अगर इसी से मशरूत है तो फिर ये गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती। रियासत गवर्नमेंट अपना फ़र्ज अदा करती है, मीडिया के मसाइल हल करना हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन इस तरह मामलात को इस अंदाज में लेके आना कि ऐड मिलेंगे तो फिर सब कुछ होगा। तो प्राइम मिनिस्टर ने इसके ऊपर भी आज अपनी पूरी जो काबीना है उसमें खुलकर बात की। इसके साथ साथ चूँकि सियासी बातें हुई हैं, आखिर में मैं ये बताऊँ, प्राइम मिनिस्टर ने जो ब्रीफ किया है और ये जो कहा है कि मैं इस्तीफ़ा देने को तैयार हूँ, प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि ये इस्तीफ़ा चैलेंज किया अपोजिशन को कि अगर वो लूटी दौलत पाकिस्तान वापस ले आए, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान लूटी दौलत कौमी खजाने में जमा करवा दें तो चैलेंज करता हूँ, मैं वो रिज़ाइन करने को तैयार है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा मैं कल ही रिज़ाइन करूँगा। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि पाकिस्तान से फरार होना, कभी जद्दा और कभी किसी और मुल्क में, और पाकिस्तान से प्रॉपर्टी ले जाना, ये इखलाकियात के ज़ुमरे में नहीं आता और इतनी करज नहीं है लोगों को कि ये सामना कर सके। प्राइम मिनिस्टर ने कहा आप दौलत लाएं, मैं रिज़ाइन करने को तैयार हूँ, कौम का भला हो, फ़ायदा हो आवाम का, मुल्क का फ़ायदा हो, ख़जाना भरे। तो ये खुला चैलेंज है आप अपोजिशन के लिए। देखिए अपोजिशन इस चैलेंज का किस तरह जवाब देती है। टीका खान सानी को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।